This program is presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices. नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तहज़ीब टीवी पर आप सबका इस्तक़बाल है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन आपके पसंदीदा प्रोग्राम माह रमज़ान के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मशहूर व मारूफ आलिम दीन और आप सबके हर दिल अज़ीज़ जनाब मुफ्ती तौहीद क़ासिमी साहब। आइए मिलकर मुफ्ती साहब का इस्तक़बाल करते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की जानिब से आपका वालिहाना इस्तक़बाल, खुश आमदीद मुफ्ती साहब। जज़ाकल्लाहु खैरल जज़ा फ़िद्दारैन। जी नाज़रीन, तो इससे पहले कि अपनी तमहीदी गुफ्तगू का आगाज़ करें, एक नज़र डाल लेते हैं हमदर्द के उन तमाम प्रोडक्ट्स पर जो आपके पेश नज़र हैं, जो हमारे सामने हैं और जिनसे रमज़ान मुबारक में हमारा बड़ा गहरा रिश्ता रहता है और रमज़ान के बाद भी ये ताल्लुक़ात उस्तवार रहते हैं इसी तरह। क्योंकि जब गर्मी का मौसम हो, चिलचिलाती धूप हो, ऐसे में इंसान ठंडे पानी की बजाय जी चाहता है कि कुछ मुफर्रिहुल क़ुलूब चीज़ हो, यानी जो दिलों को हशाश बशाश कर दे। और दिल और रूह की सैराबी का सामान जो है वो सिर्फ़ एक ही मशरूब में है, जिसे हम रूह अफ़ज़ा कहते हैं। तो रूह अफ़ज़ा सदियों से न सिर्फ ये कि लोगों की नाज़रीन की पसंदीदा मशरूब रहा है, रमज़ान मुबारक में दस्तरख़ान का ये एक लाजमी और अहम जुज़्व होता है। उसके साथ साथ आप लेमन और ऑरेंज स्क्वैश भी देख सकते हैं। डायबिटिक पेशेंट भी इस मरतबा, बल्कि गुज़श्ता मरतबा भी आपको याद होगा कि ये शुगर फ्री प्रोडक्ट रूह अफ़ज़ा का मौजूद था। साथ साथ टेट्रा पैक में जो मशरूबात दस्तयाब हैं उनमें रूह अफ़ज़ा का फ्यूजन है। मैंगो और लीची फ्लेवर के साथ साथ आप लस्सी और मिल्क शेक भी देख सकते हैं। साथ में सत इसबगोल है, इसबगोल के साथ आपको ज़ाफ़रान नज़र आएगा और साथ में ही आप ग्लूकोज़ देख सकते हैं। ये ऑरेंज फ्लेवर में भी है और नॉर्मल ग्लूकोज़ भी मौजूद है। हींग के साथ मस्टर्ड ऑयल है, शरबत खस है, शहद के साथ आप नारियल पानी मुलाहज़ा फरमा सकते हैं। साथ साथ शरबत खस, शरबत संदल, शरबत गुलाब यानी जाम शीरी और उसके साथ है रेड रश। खालिस मसाले जात इसमें बामुसम्मा, ऐसा महसूस होता है जैसे ये घर पे तैयार करना है। इनमें अजवाइन है, धनिया पाउडर है, लाल मिर्च है, स्याह मिर्च है और साथ साथ धनिया पाउडर के हल्दी पाउडर भी है। साथ में आप सेवियाँ भी देख सकते हैं। तो ये तमाम वो लाजमी अज्जा हैं जो हमारे पकवान की लज्जत को दोबाला करते हैं, जो हमारी सैराबी का और रूह की तस्कीन का सामान है। साथ साथ फौरी तौर पर तवानाई के हुसूल का एक अहम तरीन ज़रिया है। तो आइए प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। और बात हो रही थी मुफ्ती साहब से भी सदक़ा फ़ित्र के बारे में। सदक़ा फ़ित्र के बारे में लोगों में एक आम रुझान ये पाया जाता है कि गंदम जो एक इंसान पर लाजिम बनता है, वाजिब होता है, तो वो उस हिसाब से सदक़ा फ़ित्र अदा कर देता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को की इस्तिताअत दूसरे से मुख्तलिफ बनाई है। जो माशाअल्लाह साहिब हैसियत लोग हैं उनके लिए हम अगर किताबों का मुताला करें, कुरान और हदीस का मुताला करें, तो हम देखते हैं कि उसमें पनीर का ज़िक्र भी मिलता है, उसमें किशमिश का ज़िक्र भी मिलता है, उसमें खजूर भी है और उसकी जो सबसे कम रेंज है, हम ये कह सकते हैं, वो गेहूँ है या जौ है। तो मुफ्ती साहब से ये जान लेते हैं कि मुफ्ती साहब, अल्लाह ताला ने हर इंसान की, जिसको कहते हैं ना कि इस्तिताअत या स्या, उसकी मुख्तलिफ रखी है। एक इंसान इस्तिताअत रखते हुए भी अगर गेहूँ और जौ के हिसाब से सदक़ा फ़ित्र अदा करता है तो उस पर मुआख़ज़ा तो कोई नहीं है। लेकिन सदक़ा फ़ित्र हो, चाहे कोई भी सदक़ा व खैरात हो, लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून, कि तुम नेकी के आला तरीन दर्जे को उस वक्त तक नहीं पा सकते जब तक तुम अपनी पसंदीदा चीज़ को अल्लाह की राह में खर्च ना करो। तो माल से इंसान को बड़ी मोहब्बत होती है। हाथ से जब पैसे जा रहे होते हैं तो उसका, इंसान का नफ्स भी उसको वरगलाता है, दिल भी जो है वो डावाडोल हो रहा होता है। लेकिन हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल पाक हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा इकराम का, हज़रत आयशा के पास एक मरतबा हज़ारों दिनार आए। जो हमारे खुलफाए राशिदीन थे वो भी इरसाल किया करते थे और लोग भी हदीयतन भेजा करते थे। वो अपनी नौकरानी के हाथों से वो तश्त और थाल मंगवाती थी और झोली भर भर कर फ़ुक़रा और नादारों को बांटती थी। जब सारे ख़त्म हो गए तो इफ़्तार का टाइम हुआ, रोज़े से थी, तो कहा कि इफ़्तार के लिए कुछ है घर में? तो कहने लगी जो उनकी मुलाज़मा थी कि आपने अगर 1 दिनार या 1 दिरहम बचा लिया होता तो मैं गोश्त ले आती। तो कहा खुदा की बंदी तुमने पहले क्यों नहीं कहा? कहा कि मुझे
مجھے لگا کہ آپ کو خود اس چیز کا خیال ہوگا، یا آپ جس وقت بانٹ رہی تھیں میں نے آپ کو درمیان میں روکنا مناسب نہیں سمجھا. تو ان کا حال یہ تھا کہ اپنا نفس بعد میں تھا، لوگوں کی ضروریات پہلے تھیں. تو بہترین چیز کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، یا صدقہ فطر میں بھی بہترین چیزوں کو صدقہ فطر کے طور پر نکالنا، چاہے وہ پنیر ہو، چاہے کھجور ہو، چاہے کشمش ہو، یہ کتنا مستحسن قدم ہے مفتی صاحب؟ دیکھیے بہت اچھا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اگر وسعت دی ہے تو وسعت کے حساب سے خرچ بھی کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے یہاں دینے میں کمی نہیں ہے. اللہ کے یہاں تو اللہ کے راستے میں آپ جتنا خرچ کرو اللہ اتنا ہی بڑھائے گا. اللہ تعالیٰ نے جن کو وسعت دی ہے وہ پنیر کے حساب سے، جو کے حساب سے، کھجور کے حساب سے یا کشمش کے حساب سے بھی نکال سکتے ہیں، بلکہ نکالنا چاہیے. مقدار میں بھی تھوڑا سا فرق ہے. ایک بات یاد رکھیں کہ گیہوں کی مقدار 1.25 کلو تقریباً، اور جو پنیر، کھجور، کشمش، ان کی مقدار تقریباً 3.5 کلو ہے. تو اس اعتبار سے بظاہر قیمت بھی ان کی بڑھی ہوئی ہے اور عدد یعنی وزن بھی بڑھا ہوا ہے، لیکن اللہ کے یہاں قدر و قیمت جب آدمی اخلاص کے ساتھ اس کو نکالتا ہے اور زیادہ نکال رہا ہے تو انشاءاللہ قبولیت زیادہ ہے، اور پھر اللہ کی طرف سے اس کی بڑھوتری بھی پھر اتنی زیادہ ہو کر کے ملے گی. یہاں ایک سوال ہے مفتی صاحب، معاف کیجیے گا قطع کلامی کے لیے معذرت، اس کا وزن ان کا 3.5 کلو اور اس کا 2.25 کلو کیوں ہے مفتی صاحب؟ بس یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے ہی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہم یہ کہہ لیں کہ وہاں زیادہ استعمال ان چیزوں کا تھا، کھجور، کشمش وغیرہ کا، اور گیہوں کا بہت کم تھا، یا گیہوں کمیاب تھے اس وقت، اس لیے کھجور کی شاید گیہوں کی قیمت زیادہ رہتی ہو، یا جو بھی ہو، بہرحال مختلف وجوہات بیان کی گئی ہیں. لیکن یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مقدار جو بیان کی ہے وہ یہی ہے کہ 1 کلو 633 گرام گیہوں اور تقریباً 3.5 سیر جو ہے وہ جو کشمش یا کھجور اور پنیر ان کی جو ہے مقدار ہے. اس کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے خزانے میں تو کوئی کمی ہے نہیں. اگر اللہ نے وسعت دی ہے تو ان کے اعتبار سے صدقہ فطر نکالنا چاہیے. ویسے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ نہ جانے فضولیات میں اپنے بچوں کے لیے، ویسے ہی فضول خرچیوں میں ہم نہ جانے کتنا پیسہ اڑا دیتے ہیں. جب اللہ نے وسعت دی ہے تو فضول خرچیوں کی بجائے اگر ان چیزوں میں خرچ کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ان کی قدر و منزلت بھی بڑھے گی، اور اللہ کی طرف سے پھر اس کی برکت بھی بڑھیں گی انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ. ایک مرتبہ حضرت اسما کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اسما گن گن کر خرچ نہ کرو، زمین اور آسمان کا جو مالک ہے اس کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. بے شک. تو بہتر تو یہی ہے کہ اللہ کی راہ میں جتنا دے دیا جائے، لوگوں کے دلوں کو خوشی پہنچا کر، نہ جانے کیوں سکون اور خوشی محسوس ہوتی ہے مفتی صاحب، یہ تو وہی جانتے ہیں جو یہ نیک کام کرتے ہیں. حمیدہ صاحبہ آپ سے مخاطب ہیں، فریدہ صاحبہ تھوڑا سا انتظار. جی بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے 3 سوال ہیں. پہلا تو میرا سوال یہ ہے آپ سب دونوں سے مدبانہ التماس ہے میری کہ آپ جو یہ پروگرام ماہ رمضان کا جو بتائے تو مجھ میں اتنی اصلاح ہو گئی ہے. اگر یہی پروگرام سالوں سال رکھیں گے تو ہم جیسے اناڑی دیہاتی عورتیں سیکھ جائیں گی. یہ سوال میرا پورا کیجیے، نہ مت کہیے، کسی بھی عنوان سے رکھیے، لیکن یہ پروگرام نہیں یہ نہ اس اعتبار سے نہیں تھا. جب آپ اپنے بارے میں جو کچھ الفاظ بیان کر رہی تھی تو میرے سر ہلانے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کثر نفسی سے کام لے رہی ہیں. ماشاءاللہ آپ بہت تعلیم یافتہ ہیں، اور آپ کی گفتگو سے محسوس ہوتا ہے کہ آپ ماشاءاللہ بہت قابلیت رکھتی ہیں. جی آپ کے پروگرام سے میری اتنی اصلاح ہو گئی ہے. دیہات میں میری زندگی کٹ گئی ہے. مٹی کے گھر، زمین گوبر کی، نہ گھڑی ہے نہ کچھ ہے، نہ مسلم ہے، سب بہر سے سب کھیت رکا. اس میں میری یہ معلومات مجھے ملی نہیں. اب عمر میری 76 چلی ہوئی ہے. اب میرا دل دین کی طرف ہے کہ میں قبر میں کیا جواب دوں. تو میرا سوال یہ مفتی صاحب سے ہے کہ میرے سب گناہ معاف ہو جائے اور مجھے اللہ قبر عذاب سے بچائے، اس کی دعا مجھے بتائیے. اور میرا تیسرا سوال یہ ہے کہ مجھے بھولے بسرے بہت ہوتا ہے نماز میں. جب پڑھتی ہوں تو یہ میں نے عطیات پڑھی یا نہیں، میں نے کتنی رکعت کی نیت باندھی تھی، پھر 2 رکعت کے بعد میں نے پھر عطیات پڑھی یا نہیں ہے، 3 رکعت کے بعد میں عطیات پڑھ رہی ہوں، یا کوئی سورہ پڑھی یا نہیں الحمد کے بعد. بس ایسے اس طرح سے میرے کو بھولے بسرے ہو رہا ہے.
ये आपके प्रोग्राम से जरा दिमाग को मेरी ताकत मिलती थी। अब ये प्रोग्राम आप बंद करेंगे तो मैं फिर वापस यानी गुनाहगार हो जाऊंगी, ऐसा लगता है। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा बहन, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अल्लाह ताला आपको हाथ पकड़कर हिदायत की तरफ लाया है तो वो छोड़ेगा थोड़ी आपको दरमियान में। इंशाल्लाह और रास्ते निकलेंगे। क्या रास्ते होंगे ये तो हम आपको बाद में बताएंगे, फ़िलहाल आपके सवालों की तरफ आ रहे हैं। और ये सुनकर बड़ी खुशी हो रही है मुफ्ती साहब, इन्होंने जो अपने गिरदोपेश का माहौल का जो नक्शा खींचा है, वहाँ अगर ये चैनल ईमान का नूर फैला रहा है तो ये अल्लाह का कितना बड़ा करम है, शुक्र है रब का। बेशक अल्लाह का एहसान है और इसकी हमें कदरदानी भी करनी चाहिए। हाँ। और दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला इससे ज़्यादा से ज़्यादा दीन का काम ले और अल्लाह अपनी बारगाह में इसको कबूल भी फरमा ले। हम जैसे हक़ीर लोगों के इस अमल को भी अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमा ले। आमीन सुम्मा आमीन। बहरहाल देखिए, वैसे तो ये है कि आप अपनी ज़ुबान में अल्लाह ताला से दुआ करें आदाब के कब्र से बचने के लिए या इसी तरीके से मग़फ़िरत के लिए, आखिरत की बुलंदी के लिए, जो भी आपसे हो हर नमाज के बाद या वैसे आप दुआ करती रहें, अल्लाह कबूल करने वाला है। अगर हदीस में से कोई दुआ चाहिए तो एक दुआ है छोटी सी, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली ज़म्बी व वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। इसमें दुनिया भी, आखिरत भी और गुनाहों से मुआफ़ी भी सब इसके अंदर आ गए, कब्र की आसानी भी इसके अंदर आ गया। अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली ज़म्बी, ए अल्लाह तो मेरे गुनाहों को मुआफ़ फरमा दे, व वस्सिअ ली फ़ी दारी, और मेरे घर को कुशादा फरमा दे, यानी कब्र को और आखिरत वाले घर को, व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी, और मेरी रिज़्क़ में बरकत अता फरमा दे। ये इसके माना है। तो इस छोटी सी दुआ को आप विर्द करती रहें, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत दोनों जहान में बरकत देगा। नमाज में भूल जाता है। देखिए, नमाज में भूलने का तो मामला ये है कि अब उम्र भी आपकी ज़्यादा है, उस एतबार से भूल चूक तो हो ही जाती है। बस जब भी ऐसा आपका मामला हो तो जिस तरफ आपका ज़्यादा ध्यान हो बस उसी पर अमल कर लें और नमाज को पूरा कर लें, अल्लाह कबूल कर लेगा। मिसाल के तौर पर आपने कुछ रकातें पढ़ी, अब आपको कन्फ्यूज़न हो गया कि आपने 3 पढ़ी या 2 पढ़ी, तो ज़रा सा चंद लम्हे के लिए गौर करें। अगर 2 की तरफ ध्यान ज़्यादा है तो 2 पर अमल करते हुए तीसरी चौथी पढ़ लें, और ये ध्यान है कि 3 पढ़ी हैं तो बस चौथी पढ़ लें और रकात नमाज पूरी कर लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह कबूल फरमा लेंगे और अजर सवाब भी पूरा देंगे इंशाअल्लाह। गोवा से फरीदा साहबा जी, बताएं बहन क्या सवाल है? अगुस्ता में हजरत कैसे है? अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा सलाम दोनों को। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, 8 दिन से तुम्हारी मेरी बात नहीं हो पाई, इतना परेशान हो गई मैं, बहुत परेशानी। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आपको परेशानियों से दूर रखे। जी, मेरे शौहर जहाँ काम देखने के लिए जाते हैं उधर बात बनती है, फिर घर आने के बाद वो दूसरे को काम चला जाता है एक बार। और छोटा बेटा जो है 22 साल का है, वो बहुत शरारती है, इतना शरारत करता है मुफ्ती साहब के, उसको एक बार ऐसा लगता है कि मार दो, फिर भी इतना सब्र करती हूँ, नहीं मार पाती हूँ। और इतना जिद्दी भी है, उतना प्यार भी करता है मेरे से, इतना सताता मुफ्ती साहब। ज्यादा करके मेरे शोहर का देखो काम अभी देख के आए तो 2 दिन से फिर दूसरे को चला जाता है, ऐसा होता है। ठीक, इसलिए क्या पढ़ना चाहिए मुफ्ती साहब? ठीक। देखिए, शोहर से भी कहें नमाज की पाबंदी रखें, बेटे से भी, और आप भी नमाज की पाबंदी रखें और इस्तिग़फ़ार पढ़ें ज़्यादा से ज़्यादा। शोहर से भी कहें कि वो भी इस्तिग़फ़ार पढ़ें, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। ये जो भी इस्तिग़फ़ार याद हो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, इतना भी पढ़ सकते हैं। और कुछ सदका दें, जो भी हो, चाहे 1 ही रुपया क्यों ना हो, कुछ सदका दें, अल्लाह बरकत देगा इंशाअल्लाह और काम जमेगा। बच्चे को समझाएं, थोड़ा दीनी तालीम दिलाएं, किसी आलिम से रब्त कराएं, इंशाअल्लाह मोहब्बत कर रहा है वो, शरारत भी इंशाअल्लाह उसकी जो है समझदारी में बदलेगी और अल्लाह ताला बेहतर करेगा इंशाअल्लाह। मुफ्ती साहब, ये तो बहुत प्यारी बात उन्होंने कही कि वो प्यार भी उतना ही करता है, शरारत तो करता है, प्यार भी उतना ही करता है। तो उसकी मोहब्बत को समझिए, इससे शरारत में मोहब्बत छुपी है। बहुत सारी माएँ हैं जो कहती हैं कि उनके बच्चे उन्हें पूछते नहीं हैं, उनसे बात नहीं करते हैं, घर में टाइम नहीं स्पेंड करते हैं, माँ बाप का एहतराम नहीं करते हैं। अगर वो छोटी छोटी ऐसी शरारतें करता है जो काबिल बर्दाश्त हैं तो नज़रअंदाज कीजिए, उसकी मोहब्बत को समझिए, उसे प्यार से समझाइए और खुदारा कभी बद्दुआ ना दीजिएगा। आपने कहा जी चाहता है उसे मार दूँ, क्यों? आपने इतनी मेहनत से उसे जन्म दिया, पाला पोसा है, बड़ा किया है, ऐसी बातें मुफ्ती साहब कभी नहीं मारने से मतलब इनका वो नहीं है पिटाई करना है। हाँ, वही पिटाई भी ना करें, थोड़ी मोड़ी पिटाई होती है। नहीं, अब वो 22 साल का हो गया, पिटाई करेंगी तो फिर वो दूर चला जाएगा।
मोहब्बत से। दिलों के जो ताले हैं ये सिर्फ मोहब्बत की चाबी से खुलते हैं। अनवर जावेद साहब, क्या सवाल है आपका अनवर भाई? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अनवर भाई। नहीं अनवर भाई, एक राब्ते में कुछ खलल है, आपकी आवाज़ नहीं पहुंच रही है। जी अभी आ रही है? हाँ अब आ रही है जी। जी अनवर भाई फरमाइए। अगर कोई शख्स है तो खैरात करता है, छुपा के देना चाहता है कि एक हाथ से दिए तो दूसरे हाथ को खबर नहीं होना चाहिए। हाँ। अब इसके दरमियान अगर कोई तीसरे शख्स ने अगर देख लिया तो सवाब में कुछ कमी होती है या उतना ही सवाब मिलता है? फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे, आमीन। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए असल मामला तो नीयतों का है। जब आपकी नीयत इखलास की है और तन्हाई की है तो फिर अगर कोई देख ले तो उसकी आप परवाह ना करें। देख लिया, देखने दें, कोई इसका ये तो है नहीं कि कोई देखना ना चाहिए, देखना नाजायज़ हो गया। नीयत दिखावे की नहीं होनी चाहिए, बस इखलास वाली नीयत है तो अल्लाह कबूल करेगा और इंशाअल्लाह वो उसी कैटेगरी में रहेगा। एक सवाल है ज़हन में मुफ्ती साहब, ला तुब्तिलू सदक़ातकुम बिलमन्नि वल अज़ा, कि जो तुम्हारे सदक़ा व खैरात हैं उसको लोगों को जतला करके या उनको कभी ताना दे करके या एहसान जता कर ज़ाया ना करो, क्योंकि जो दिया है ये तो अल्लाह को कर्ज़ दे रहे हैं। फिर बंदे पर एहसान नेकी करके जताना नेकी की शान नहीं है। चाहे वो बरमला जताई जाए, चाहे इशारा किनाए के तौर पर कुछ कह दिया जाए या कभी किसी तीसरे फ़र्द से कह दिया जाए, ये कितना बड़ा गुनाह है। नेकी किस तरह बर्बाद हो जाती है? देखिए जिस तरीके से नीयत खालिस ना होना, दिखलावे की नीयत होना, इससे नेकी बर्बाद होती है। इसी तरीके से किया तो इखलास से था लेकिन बाद में उसका इजहार या लोगों के सामने जलील करना या उसको ताने देना या उसके साथ जो है कुछ इस तरह का मामला करना, एहसान जतलाना, ये तमाम चीज़ें भी ऐसी हैं कि कुरान में भी इसको मना किया गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इससे मना फरमाया। आप तो दे चुके, देकर भूल जाइए, बस आखिरत में देखिए कि इसका क्या मिलना है आपको। आपने उसके साथ कोई एहसान नहीं किया, आपने तो ये अपने ऊपर एहसान किया है कि कुछ अपना आखिरत की बैंक में आपने जमा करा दिया, तो ये उनका एहसान है कि उन्होंने आपका जो है हिफाजत से आपका माल जमा हो गया। तो आपने कोई एहसान नहीं किया, बल्कि जो जिसको दिया है आपने उसने आप पर एहसान किया है कि ले लिया। सुभान अल्लाह, बहुत बड़ी बात मुफ्ती साहब। आखिरी जुमले ने आपके क्या बात आपने कही है कि वाकई जो लेने आता है दरअसल वो हम पर एहसान करता है, या जिसे हम कुछ देते हैं और वो कबूल कर ले तो ये उसके लिए शुक्रगुजारी दिल में होनी चाहिए। सलीम भाई आपसे मुखातिब है, जी बताएं क्या सवाल है? हेलो जी बताइए सवाल। हाँ सलीम भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए। मेरे दो सवाल हैं। जी सवाल तो ये है मेरा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर ठीक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर पसंद थी आपको? खजूर पसंद थी, हाँ जी जी। तो आप जानना चाहते हैं कि क्यों पसंद थी या क्या मसले हैं? नहीं, कौन सी सबसे ज्यादा? कौन सी सबसे ज्यादा? अच्छा ठीक है जी। और दूसरा सवाल ये है कि मेरे अहलो अयाल के लिए दुआ फरमाएं। जी दुआ फरमा दीजिएगा इनके और इनके अहलो अयाल के लिए। बेहतर भाई। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर पसंद थी। अब कौन सी थी? तकरीबन सारी खजूरें जो भी मिल जाए पसंद थी। रहा मामला वैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे अजवा खजूर के ताल्लुक़ से फ़जीलत बयान फरमाई है वो अपनी जगह है, लेकिन तबान कौन सी खजूर पसंद थी तो मुतलक़न इस बात का खुसूसी तज़किरा नहीं है कि कोई ख़ास जो है किस्म थी। बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो खजूर पसंद थी और जो भी आप खजूर खाएंगे इंशाअल्लाह ताला सुन्नत समझकर तो उस पर आपको इंशाअल्लाह अजर भी मिलेगा और फ़ायदा भी मिलेगा। रहा मामला कि वैसे तिब्बी एतबार से अजवा खजूर को ज़्यादा अहमियत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसको बयान फरमाया है और ख़ास तौर से दिल के अमराज के लिए ये अजवा खजूर की गुठली या अजवा खजूर गुठली समेत पीस करके कूट करके अगर खाई जाए तो ये बड़ी मुफीद होती है। जी जाकिर भाई हमें सुन पा रहे हैं? हाँ सुन रहे हैं जी बताएं क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हाँ एक साहब ये पूछ रहा था कि ये अपना फितरा जो निकालते हैं ये गेहूं के हिसाब से निकालें या आटे के हिसाब से? हम तो रेडीमेड आटा बाजार से लाते हैं, उस भाव से ये क्या क्या कितने किलो का ये आटे के हिसाब से एक जने का फितरा निकालना। और एक ये ज़कात फितरा जो अपन देते हैं
तो ये कई लोग यूपी से है, बिहार से है, बंगाल से, ये क्या मदरसों की ये रसीद लेकर आते हैं, और कोई है अपने मस्जिद की ये रसीद लेकर आते हैं, और उनको ये देना जायज या नहीं है। कई लोग ये फर्जी रसीदें छपवा लेते हैं और उसके यार्ड में ये फितरा ज़कात लेके चले जाते हैं। ठीक है जी, देखिए असल तो फितरा जो है गेहूं के एतबार से या जौ, खजूर और किशमिश के एतबार से बनता है, लेकिन अगर आप आटे के हिसाब से निकालना चाहें तो आटे के हिसाब से भी निकाल दें, कोई दिक्कत की बात नहीं है। 1.25 किलो आटे की कीमत आप निकाल दें या 1.25 किलो आटा निकाल दें एक फ़ितरे के एतबार से, तो इंशाअल्लाह ताला आपका फ़ितरा अदा हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि जब आप ज़कात या फ़ितरा दे रहे हैं तो उसकी तहक़ीक़ आपके ज़िम्मे ज़रूरी है कि वो मुस्तहिक़ है या नहीं है। अब ये मदारिस वाले आते हैं तो उनके भी तहक़ीक़ ज़रूरी है, ख़ास तौर से जो आपकी मस्जिद के इमाम हैं आप उनसे तस्दीक कर सकते हैं, या उनके पास जो कागज़ात वग़ैरह हैं उनसे आप जो है तस्दीक कर सकते हैं कि किन किन लोगों की तस्दीक़ात हैं, सही हैं या नहीं है। आपने तहक़ीक़ करके अगर दिया है तो फिर अल्लाह ना करे अगर वो गलत भी हुए तो उनकी पकड़ अल्लाह के यहाँ होगी, आपका सदका या आपकी ज़कात अदा हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। जी, गुलशन साहिबा हैं अमरोहा से, बताएं बहन क्या सवाल है आपका? गुलशन साहिबा में सुन पा रही हैं? देखो कह रहा। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। जी बहन सवाल बताइए। मेरा सवाल ये, मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, मेरे तो मैं पूछना चाह रही थी क्या कर सकती हूँ? आपकी तबीयत जरा रुकिए, नहीं आवाज़ आपकी जो है वो दरमियान में ब्रेक हो रही है, सवाल पूरी तरह पहुंचा नहीं है। आपकी तबीयत ठीक नहीं रहती है, फिर? टीवी का वॉल्यूम थोड़ी देर, टीवी की आवाज़ कम करिए, पहले आप टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए, म्यूट कीजिए। हाँ बिल्कुल बंद कर दीजिए। अब अपना सवाल दोहराइए, मुफ्ती साहब सुन रहे हैं, आराम से बताइए। मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती, मेरी हर वक्त पेट में आग रहती है, कुछ भी खाती हूँ पेट में आग होती है और दवाई नहीं लग रही। ठीक है, पेट में गर्मी है जी, ऐसा महसूस होता है जैसे आग लगी हुई है और दवा काम भी नहीं कर रही है। ठीक है, इसके अलावा कोई सवाल? जी नहीं, बस यही सवाल है। ठीक है जी मुफ्ती साहब। देखिए अल्लाह ताला से दुआ भी करें, कुछ सदका दें और ख़ालिस शहद ठंडे पानी में मिलाकर इस्तेमाल करें। हो सकता है तो उस पर 41 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ करके दम कर लें, यानी ठंडे पानी में शहद मिला करके शरबत बना लें और उसको रोज़ाना आप इस्तेमाल करें। अल्लाह चाहेगा तो आपकी ये परेशानी ख़त्म हो जाएगी। जी, नुसरत साहबा हैं गोवा से, बताएं क्या सवाल है? गोवा से नुसरत हमारे साथ मौजूद हैं। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, मेरा ये सवाल था कि अभी हम लोग रमजान में कुरान शरीफ पढ़े और वो 5 कुरान शरीफ कंप्लीट किए है, तो वो किसके नाम से बख्शना चाहिए? माशाअल्लाह। जी मुफ्ती साहब, आपकी मर्जी, आप अपने नाम से बख्श लें, अपने लिए ज़ख़ीरा बना लें, मरहूमीन के नाम से बख्श दें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, सहाबा के लिए, जिसके लिए चाहें बख्श दें, ना बख्शें, कोई लाजमी तो है नहीं। ये तो आपने जो ख़त्म किए हैं अल्लाह इनका अजर आपको देगा इंशाअल्लाह ताला। जी, कर्नाटक से रमीज़ा है फ़ोन लाइन पर, बताएं बहन क्या सवाल है? रमीज़ा टीवी का वॉल्यूम म्यूट कीजिए। हाँ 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 जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ बंद करिए हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। फ़ोन नंबर लगा और हजरत के दुआ अव्वल और आखिर उसको हमें भी दुआ करने के शुरू किया और आखिर में कैसा पढ़ना पता चला। उन्हें बहुत बहुत जज़ाए खैर अता फरमाए और ये ज़ायके दीवानों को भी अल्लाह इस ज़मान में रखे, हमें बहुत सारे आमीन आमीन। हिम्मत हौसले से काम लीजिए। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक दूसरी बात ना, घर में जब नमाज पढ़ने के लिए बोलते हैं तो घर में लड़ाई झगड़ा होती है, शरीयत के मुताबिक बात करें तो घर में फसाद होती है। और दुआ करना खास हो कहीं इलाही अता फरमाए सबको, और अल्लाह ताला अपने बंदगी में लगाया आदमी। और दूसरी बात है
بہت خوشی ہوتی ہے مفتی صاحب. بہن ہمیں بھی بہت خوشی ہوئی ہے. آپ نے کہا اتنی کوشش کے بعد آج کال لگی, اور یقینی طور پر مفتی صاحب جو لوگوں کا فیڈ بیک ملتا ہے یا لوگوں کے جوابات سوالات سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اللہ کے فضل سے تہذیب ٹی وی ایک بہت بڑا کار خیر ادا کر رہا ہے. بے شک. ایک نیکی اور ہدایت کا ایک چھوٹا سا جسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ قندیل ہے جو دور دور تک ایمان کی حرارت اور روشنی پھیلا رہا ہے. اللہ تعالیٰ اسے سلامت رکھے, اس کے ذمہ داران کو, چینل کے بانیوں کو, مالکوں کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے اور یہ کار خیر جاری و ساری رہے. ایک نظر ڈال لیتے ہیں ہمدرد کے تمام پروڈکٹس پر. لیمن اسکویش ہے, اورنج اسکویش ہے, روح افزا موجود ہے ہمارے سامنے, ساتھ ساتھ ٹیٹرا پیک میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں روح افزا کا فیوژن ہے, مینگو اور لیچی فلیور میں ہے. اسی طرح لسی اور ملک شیک بھی موجود ہے. ستی سبوگول, اس کی افادیت مسلم ہے, بیان کریں تو ایک دفتر درکار ہے. یہ بہت ہی فائدے کی چیز ہے اور یہ برسوں سے, بلکہ ہم کہہ سکتے ہیں صدیوں سے ہمارے جو آباء و اجداد ہیں وہ اسے استعمال کرتے چلے آ رہے ہیں. ساتھ ساتھ آپ زعفران دیکھ سکتے ہیں, کھانے کی رنگت ہو, اس کا ذائقہ ہو, سب کو دوبالا کرتا ہے. اسی طرح گرمی میں جب انسان کے حلق خشک ہو رہا ہوتا ہے, اس میں کانٹے چبھ رہے ہوتے ہیں اور وہ پسینہ زیادہ نکل جانے سے نڈھال ہوتا ہے, تو ایسے میں فوری توانائی کے لیے گلوکوز کا استعمال کیا جاتا ہے. اورنج فلیور کے ساتھ ایک نارمل گلوکوز بھی آپ کو یہاں نظر آئے گا. ساتھ ساتھ ہینگ ہے, ہینگ کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں مسٹرڈ آئل ہے, مسٹرڈ آئل کے ساتھ شربت خس ہے, ہمدرد کا ہنی, ناریل پانی, شربت سندل, شربت خس, شربت گلاب, جامشینی جو کہلاتا ہے, اور اس کے بعد ریڈ رش بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. خالص مسالے جات جس میں اجوائن بھی ہے, دھنیا پاؤڈر ہے, لال مرچ پاؤڈر ہے, سیاہ مرچ ہے, اور ہلدی پاؤڈر کے ساتھ آپ سیویاں بھی دیکھ سکتے ہیں. ابھی ایک بہن نے بہت ہی رقت آمیز انداز میں جس طرح سے اپنے جذبات بیان کیے, مغلوب ہو گئے ہم بھی. مفتی صاحب کو بھی بہت اچھا لگا, اور بریک کے دوران گفتگو ہو رہی تھی کہ الحمدللہ رات کے وقت یہ پروگرام اسی طرح اسی وقت آئے گا, صرف نام بدل جائے گا. ابھی یہ ماہ رمضان کے نام سے آتا ہے, بعد میں انشاءاللہ اس کا نام جو ہے وہ رہبر زندگی ہوگا. اسی پیٹرن پہ یہ پروگرام چلتا ہے اور انشاءاللہ چلتا رہے گا. تو آپ کو رنجیدہ یا مغموم ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی نیکیوں کی توفیق دے اور یہ کار خیر جاری و ساری رہے. رمیزہ صاحبہ نے جو سوالات کیے ہیں اس میں ایک بہت اہم سوال یہ ہے مفتی صاحب کے, نماز کے لیے کہو تو جھگڑے ہوتے ہیں, نیکی کے کاموں کے لیے کہو تو جھگڑے ہوتے ہیں, تو لڑائی جھگڑے نہ ہوں, گھر والے سیدھے راستے پر بھی آ جائیں, اس کے لیے کیا کیا جائے؟ دیکھیے, اللہ تعالیٰ سے ان کی ہدایت کے لیے دعا کریں, خود پابند رہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں. دعا میں بڑی طاقت ہے. اللہ تعالیٰ آج نہیں تو کل حالات بدلے گا. باقی ان کو دعوت دیتے رہیں, ہر وقت نہیں, لڑائی جھگڑا نہ کریں. بس موقع بموقع جب اچھا ماحول ہو, اچھا موڈ ہو, اس وقت ذرا اچھے انداز میں, یا یہ ہے کہ گھر میں کچھ اس طرح کا ماحول بنائیں کہ صحابہ کرام کے واقعات کبھی کبھی آپس میں مذاکرہ کر لیا کریں. نماز کے تعلق سے ایسی طریقے سے کچھ اس طرح کی باتیں گھر میں کبھی کبھار, مستقل طور پہ نہیں, اس میں پھر اکتا جائیں گے. تو اس طرح کا ماحول بنائیں, انشاءاللہ دھیرے دھیرے سب معاملہ بن جائے گا. لڑائی جھگڑا کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اللہ سے ان کی ہدایت کے لیے دعا کریں. باقی لڑائی جھگڑے ختم کرنے کے لیے ایک عمل یہ کریں کہ جب بھی گھر میں کھانا بنائیں, جو بھی بنائیں, 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کے ہر کھانے پر دم کر دیا کریں. اس سے سارے گھر والوں کو کھلائیں, خود بھی کھائیں. اللہ محبت پیدا کرے گا, لڑائی جھگڑے ختم ہوں گے انشاءاللہ تعالی. ایک سوال ذہن میں آیا مفتی صاحب, ہم سفر اگر ہم مزاج ہو تو زندگی بڑی آسان ہو جاتی ہے. اگر بیوی ہم مزاج ہو یا شوہر ہم مزاج ہو, اور کہیں پڑھا ہے کہ ضروری نہیں کہ ہر انسان کو بالکل پرفیکٹ انسان ملے, رفیق حیات کے طور پر, شریک حیات کے طور پر. وہ جو ملا ہوتا ہے اسی کو ٹھوک پیٹ کر ٹھیک کرنا پڑتا ہے. اب وہ چاہے نرمی سے ہو, سختی کی تو خیر گنجائش نہیں ہے, نرمی سے ہو, تلقین سے ہو, نصیحت سے ہو, محبت سے ہو, لیکن کسی ایک کو تو تھوڑی قربانی دینی پڑتی ہے مفتی صاحب, اس کے مزاج میں ڈھلنا پڑتا ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ جو جھک جاتا ہے وہ کمزور ہوتا ہے. بات ساری یہ ہوتی ہے کہ وہ رشتوں کو بچانا چاہتا ہے, وہ محبت سے دوسرے کو جیتنا چاہتا ہے. تو یہ کتنا مشکل کام ہے, لیکن اگر ہو جائے اور فریق ثانی ہم مزاج ہو جائے تو پھر زندگی کا سفر بھی بڑا آسان ہو جاتا ہے. جی, یہ بات تو برحق ہے کہ سمجھوتا کہیں نہ کہیں کرنا پڑتا ہے, مگر اس میں ایک بات جو میں اکثر محسوس کرتا ہوں, کچھ تجربے سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ جن بچوں کی تربیت صحیح ہوتی ہے اور شادی سے پہلے جن کا ماحول صحیح ہوتا ہے, اور شادی کے فوراً بعد جس ماحول میں وہ زندگی گزاریں, تو پھر بچے بھی اسی نہج پر چلتے ہیں. اگر بیوی دیندار ہے تو شوہر بھی دھیرے دھیرے دیندار بن جاتا ہے, یا شوہر دیندار ہے تو بیوی بھی دیندار دھیرے دھیرے بن جاتی ہے.
پریشانی کا معاملہ جب آتا ہے کہ اس وقت تو ہم آزادانہ ماحول میں زندگی گزارتے ہیں، بچوں کی تربیت اسی نہج پر کرتے ہیں۔ جب ہمیں 40 سال کے بعد 50 سال کی عمر کے بعد احساس ہوتا ہے کہ ہم کہاں تھے، اب ہم اپنی رت بدلتے ہیں، تو اس وقت پھر بچوں کو بدلنا یا دوسرے فریق کو بدلنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر ہم شروع سے شادی کے ابتدائی ایام سے اگر اس طرح کا معاملہ بن جائے تو میں بہت جلدی ماحول بدل جاتا ہے اور بہت اچھا یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے۔ بہرحال کسی عمر میں بھی اللہ سے دعا کریں، محنت کریں، کسی عمر میں بھی کوئی مشکل نہیں ہے، سب آسان ہو جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا کیسے عجیب عجیب لوگوں کی زندگی اللہ تعالیٰ نے بدلی ہیں، اور ایسی بدلی کہ وہ جو کبھی مسجد کے قریب نہیں جاتے تھے اللہ نے تہجد گزار ان کو بنا دیا، جو لوگوں پر ظلم اٹھایا کرتے تھے لوگوں کا خدمت گار اللہ نے انہیں بنا دیا، اور ایسی کایا پلٹی کے آدمی تصور نہیں کر سکتا۔ تو یہ ساری مثالیں ہمارے سامنے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی وقت کی ضرورت نہیں ہے، کوئی ماحول کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ تو جب چاہے ماحول بنا دے، جب چاہے وقت تبدیل کر دے، اللہ ہی سب کچھ کارساز ہے۔ تو بس اللہ سے دعا بھی کریں، اور بس یہ ہے کہ تھوڑا سا کہنے کا یا دعوت دینے کا طریقہ اور موقع، یہ دو چیزیں صحیح ہوں تو انشاءاللہ تعالی پھر بات بن جاتی ہے اور دھیرے دھیرے مؤثر ہوتی ہے، اور اس کا نتیجہ بھی اچھا نکلتا ہے۔ بالکل۔ سید سمیر صاحب ہیں لکھنؤ سے۔ جی سمیر بھائی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو آواز مل رہی ہے میری؟ بالکل بالکل، جی فرمائیے۔ اچھا سبکتا جی، ایک چیز یہ پوچھنا تھا کہ 5 وقت عبادت نماز ہماری بیوی کرتی ہیں، ارے وہ آواز آ رہی سبکتا کہ میرے پاس، تو مطلب وہ بیٹھ کے پڑھتی ہیں، عبادت کرتے ہیں، تہجد کی، مطلب ساری چیزیں، مطلب روزہ نماز سب کرتی ہیں، تو اس میں کچھ مطلب گناہ تو نہیں ہے کیونکہ معذور ہیں، وہ بیٹھ نہیں پاتی ہیں؟ اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو کھانا وانا بناتی ہے وہ روزہ نہیں رہتی، اگر اس کو میں افطاری شام کو دیتا ہوں تو وہ مطلب ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک ہے؟ اور روزہ کیوں نہیں رہتی؟ جی روزہ کیوں نہیں رہتی وہ؟ اب راجا نے وہ مطلب کام والی ہے، اس کے لیے ہم کوشچن تھوڑے کر سکتے ہیں، مطلب کام کرنے آتی ہے، مطلب 2-1 بار میں نے کہا کہ بھائی نماز یا روزہ رکھا کرو، مگر نہیں رہتی ہے۔ اب جیسے شام کو افطاری دینا ہے تو اس کو دے دیتے ہیں، تو یہ جاننا چاہتے ہیں کہ مطلب دینا کوئی گناہ تو نہیں ہے؟ بہتر بہتر، بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے۔ اور اب رہنمائی مفتی صاحب کی آپ تک پہنچ رہی ہے، ٹی وی کا والیوم بڑھا لیجیے اور سنیے۔ جی مفتی صاحب۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی بیوی جو نماز روزے کی پابند ہے، ماشاءاللہ جس حال میں بھی ان سے ادا ہو، اب اگر وہ کمزور ہیں، ضعیف ہیں، تو جس طرح بھی ادا کر سکیں، اللہ قبول کرنے والا ہے، اس میں زیادہ تعامل نہ کریں، پریشان نہ ہوں۔ آپ بھی نماز کی پابندی رکھیں اور آپ بھی تھوڑا اچھا ماحول بنائیں۔ رہا معاملہ ملازمہ کا، تو دیکھیے یہ بات تو ٹھیک ہے کہ آپ اس سے کوشچن کرنے کے حقدار نہیں ہیں، لیکن دعوت دینے کے حقدار تو سب کو ہیں۔ بھئی کبھی کبھار وہ آپ کے یہاں کام کرنے والی ہیں، ایک طرح سے آپ کے ماتحت ہیں، تو ان کو بھی دین کی دعوت دینا ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور ان کو بھی دین سکھلانا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو آپ تھوڑا سا گھر کا ماحول اس طرح بنائیں اور ان کو بھی دعوت دیتے رہیں، آج نہیں کل انشاءاللہ وہ بھی، ان کا ماحول بھی بدلے گا۔ اگرچہ دباؤ نہ ڈالیں، لیکن یہ ہے کہ پیار محبت سے ان کو دعوت ضرور دیں، اس سے آپ وہ نہ کریں۔ رہا معاملہ یہ کہ آپ ان کو افطاری وغیرہ یا کچھ اور خدمت کرنا چاہتے ہیں تو وہ دینا جائز ہے، کوئی دقت نہیں ہے، آپ دیتے رہیں، اللہ قبول کرے گا، انشاءاللہ اس کا اجر ملے گا آپ کو۔ جی بابا جان، کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی صاحب میرے 2 سوال ہے۔ جی، رمضان شریف کا دوسرا عاشورہ کی مغفرت کی دعا، استغفر اللہ ربی من کلی و اتوب الیہ، من کلی کے بعد کیا بولنا ہے وہ ایک؟ ٹھیک۔ دوسرا میری بیوی کی بہن 30 پر 2 گرام سونا ہے، 30 پر 2 گرام، 22 گرام، 32 گرام، 32، اچھا 30 پر 2 گرام، 32 گرام کا کتنا زکوٰۃ نکالنا ہے وہ معلوم کر لینا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ اور بھی ہے ان کے پاس؟ نہیں وہی ہے۔ نہیں مطلب چاندی وغیرہ ہے تھوڑی موڑی؟ سونے کا پوچھے ہوتا، دوسرا کیا بھی نہیں۔ بھائی چاندی نہیں ہے، 32 گرام سونا ہے۔ نہیں چاندی کا ان کو علم نہیں ہے۔ دیکھیے اگر صرف سونا ہے، نقدی بھی نہیں ہے، مال تجارت بھی نہیں ہے اور چاندی بھی نہیں ہے، تو پھر تو معاملہ الگ ہے، لیکن عام طور سے ہوتا نہیں ہے ایسا، عورتوں کے پاس چاندی بھی ضرور ہوتی ہے۔
تو بہرحال اس 3 تولے تقریباً 3.25 تولے ہیں 32 گرام. تو اس کا آپ اندازہ لگا لیجیے کہ آپ کے یہاں کیا ریٹ ہے. عام طور سے 50 کے اوپر نیچے تھوڑا چل رہا ہے. درمیانہ ریٹ 50 مان لیں پرانے سونے کا, تو اس اعتبار سے تقریباً جو ہے 1,60,000 کا تقریباً وہ بنے گا. تو اس اعتبار سے 2,500 تو 1 لاکھ کے ہو گئے, اور تقریباً 1,250 یا 1,500 اس کے مان لیجیے, تو تقریباً 3,000 روپے زکوٰۃ نکال دیں تو ادا ہو جائے گی انشاءاللہ. جی خیر النساء صاحبہ, کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں اساتذہ سے بھی بڑی مہربانی ہے آپ کا پروگرام. میں بہت دنوں سے دیکھ رہی ہوں, ریگولر دیکھتی ہوں. ماشاء اللہ. جو بھی بولتے ہیں مولوی صاحب ہم قرآن میں ترنت دیکھ کے یاد کر لیتی ہوں. لیکن بات یہ ہے کہ آپ کا جو یہ چرچا چل رہا ہے کہ پروگرام یہ بند ہونے والا ہے, بات میرے سمجھ میں نہیں آئی. نہیں بالکل بند نہیں ہوگا خیر النساء صاحبہ, انشاءاللہ صرف نام تبدیل ہو جائے گا. جیسے یہ رمضان المبارک کا اسپیشل پروگرام ہے جو ماہ رمضان کے نام سے آ رہا ہے, پیٹرن یہی رہے گا, سب کچھ یہی رہے گا, صرف جو ہے اس کا نام تبدیل ہو جائے گا, یہ دوسرے نام سے رہبر زندگی. مگر کال ہی ہے نا, ہر چیز کا حل ڈھونڈ لیتی ہوں جو بھی مولوی صاحب بتاتے ہیں, جو بھی میں قرآن میں فوراً دیکھ کے, اور اردو بھی آتی ہے میرے کو, تو ماشاءاللہ میں بات چیز سے تر و تازہ ہو جاتی ہوں دین سے. ماشاءاللہ, اللہ آپ کو سلامتی دے, اللہ آپ کو خیر و برکت دے. دل خوش کر دیا آپ نے. کوئی سوال بھی ہے؟ ہاں جی سوال تو یہ تھا, وہ صحیح ہے سب. ایک میرے 2 لڑکی ہیں. ہاں تو بڑی لڑکی تھی تو اس کا تو ہے نا طلاق ہو گیا تھا بچوں کے معاملے میں, تو ماشاءاللہ دوبارہ شادی کر دی میں نے بچے والے کے یہاں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. مولوی صاحب بتاتے تھے سورہ رحمان پڑھا کرتے تھے ہم لوگ, ماشاءاللہ جلدی ہی ہو گیا طلاق. 1 سال ہوا تھا شادی ہو گئی. اور دوسری لڑکی ہے چھوٹی والی, اس کے بھی بال بچے نہیں ہوتے. اس کے لیے وظیفہ پوچھنا تھا میرے کو, وظیفہ کی اجازت لے کے پڑھوں, کیا پڑھوں میں؟ وہ تو بہت پڑھ لی میں نے. جو چیک اپ وغیرہ کرایا؟ جی ہاں کروایا میں نے. تو بولتے بھائی باقی سب صحیح بتاتے, وہ کہتے ہیں اٹھے چھوٹی ہو, کوئی پرابلم نہیں ہے. شوہر کا بھی چیک اپ ہوا؟ جی ٹھیک ہے. دیکھیے عام طور سے ہو جاتا ہے کبھی کچھ گڑبڑی, تو اگر کچھ ہے تو اس کا علاج کر لیں, شوہر کا ہو یا ان کا ہو. اور اگر سب کچھ نارمل ہے تو بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اور ربی لا تذرنی فردم وانت خیر الوارثین, یہ دعا ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھیں, اور باقی استغفار زیادہ پڑھیں. اللہ تعالیٰ اولاد دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. بھائی نے ایک دعا پڑھی تھی رمضان کے دوسرے عشرے میں مغفرت کے لیے, ایک حرف اس میں وہ رہ گیا تھا, ذنب استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. تو من کل ذنب, یہ ذنب لفظ چھوٹ رہا ہے اس کے اندر, تو اسے شامل کر لیں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. جی گڈو بھائی ہیں علی گڑھ سے. جی گڈو بھائی استقبال ہے آپ کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باجی آپ کو, مفتی صاحب کو, آپ کی پوری چینل کی یونٹ کو الوداع, بہت بہت مبارک ہو. جی گڈو بھائی واقعی افسوس ہو رہا ہے کہ یہ مبارک مہینہ بڑے آہستگی کے ساتھ دبے پاؤں گزر گیا. یہی میں کہنا چاہ رہا تھا, میں یہی اگلا جملہ میرا یہی تھا کہ میں جیسے 3 دن رہ گئے تو یہی سوچ رہا ہوں. تو میں چلو بات دیجیے ہماری, خیال آ رہا, خوف آ رہا کہ 2 دن بعد پھر کیا مطلب پروگرام. مفتی صاحب سے تو ہوگی ملاقات انشاءاللہ تعالیٰ ہوتی ہے. بس مبارکباد آپ کو, دعا میں یاد رکھیے. باجی میں کہہ رہا تھا مفتی صاحب سے کہ مفتی صاحب جو کچھ ہم پاتے ہیں, کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کبھی ہمارا پڑھا ہوا اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول نہ ہو, کچھ کمی رہ جاتی ہو الفاظوں کی ادائیگی میں, یا دل سے نہیں زبان سے پڑھتے ہوں, دل و دماغ صحیح ہو, تو کیا وہ شاید قبول نہ ہوتا وہ اللہ کے حق. ایسا محسوس ہوتا ہے مفتی صاحب. ٹھیک ہے, کچھ بھی شام تک پڑھے تو ایسا لگتا ہے کہ کبھی شاید یہ ہمارا قبول ہی نہیں ہو رہا, تو کوئی کمی پڑھنے میں رہ جاتی ہو, یا ذہن کہیں زبان کچھ کہہ رہی ہے. مفتی صاحب بتائیں ذرا اس کے بارے میں, اور دعا ہمیں یاد رکھیے گا انشاءاللہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے. دیکھیے یہ احساس کا ہونا کہ ہمارے پڑھنے میں یا ہمارے کرنے میں کچھ کمی رہ جاتی ہے, یہ احساس اللہ کی بڑی نعمت ہے, اور یہ احساس کا ہونا ہی انشاءاللہ قبولیت کو پہنچائے گا. تو بہرحال
کوئی بھی عمل کریں بس یہ یقین رکھیں کہ اللہ قبول کرے گا. ہم تو اس لائق نہیں ہیں، لیکن جو بھی ٹوٹا پھوٹا ہم کر رہے ہیں اللہ قبول کرے گا. اللہ کی ذات بڑی رحیم و کریم ہے. اللہ کی ذات سے یقین رکھیں پختہ، اور جو ہے اپنا عمل جو بھی جس ڈھنگ سے بھی ہے خالص کرنے کی کوشش کریں، نیت خالص اللہ کے لیے ہو، اور صحیح کرنے کی کوشش کریں. باقی اللہ پر چھوڑ دیں، اللہ قبول کرنے والا ہے، زیادہ ٹینشن نہ لیں. بڑی خوبصورت اور قیمتی بات کہی ہے آپ نے گڈو بھائی. سوال آپ کا بہت عمدہ تھا، اور مفتی صاحب کی رہنمائی بھی بڑی قیمتی اور نایاب تھی. حضرت عمر فاروق عید کے دن بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں. لوگوں نے کہا امیر المومنین عید کا دن ہے، آج تو خوشی منانے کا دن ہے، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ کہا میں رو اس لیے رہا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ میں نے جو عبادتیں کی ہیں، میں نے جو روزہ رکھا، میں نے جو نوافل کیے، جو قیام اللیل، وہ اللہ نے قبول بھی کیے کہ نہیں کیے. تو میں اس شرمندگی اور اس احساس کی تکلیف میں، کرب میں رو رہا ہوں کہ اگر اللہ نے میرے اعمال قبول نہ کیے تو میرا ٹھکانہ کیا ہوگا. تو واقعی آپ کا یہ سوال اتنا عمدہ ہے کہ یہ روح تک کو جھنجھوڑ گیا. اس طرح کے سوالات آنے چاہیے اور بار بار آنے چاہیے. دیکھیے اصل یہی ایمان ہے. ہاں، آپ نے بارہا سنا ہوگا، امید اور خوف دو چیزوں کا نام ایمان ہے. اللہ کی ذات سے امید ہونی چاہیے اور اپنے عمل کا خوف ہونا چاہیے. بالکل. وہی جو یہ احساس ہے، میں نے ابھی کہا کہ یہ بڑا قیمتی ہے. یہ احساس رہے کہ میرے عمل اس قابل نہیں ہے، لیکن اللہ کی ذات سے امید قوی ہونی چاہیے کہ اللہ تو بڑا کارساز ہے، اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ تعالی. ان دونوں چیزوں کا نام ہی ایمان ہے. بے شک. ممتاز صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ ممتاز صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مولانا صاحب مجھے ایک سوال ہے کہ زکوٰۃ کے پیسے ہمیں قرآن شریف اور جان نماز وغیرہ دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے. اچھا. دیکھیے اگر کسی کو ضرورت ہے تو دے سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. زکوٰۃ تو آپ کی ادا ہو جائے گی اگر غریب کو آپ مالک بنا دیں. لیکن بعض مرتبہ ایسا ہے کہ ان کے پاس خود پڑھنے کے لیے موجود ہے، آپ دوسرا قرآن بھی ان کو دے دیں، ضرورت ہے نہیں. تو اصل تو سب سے افضل اور بہتر تو یہ ہے کہ یا تو وہی چیز دے دیں جس کی زکوٰۃ آپ نکال لیں، یا پھر اس کی قیمت دے دیں. یہ سب سے اچھی چیز ہے. ہاں اگر ایسا ہے کہ وہ پیسے کو ضائع کر دے گا تو پھر اس کو ضرورت کا سامان دے دیں. باقی قرآن کو لازمی نہ سمجھیں، یا قرآن کو جانماز کو ان کو ضروری نہ سمجھیں. ہاں اگر ان کو ضرورت ہے تو یہ دے دیں، ورنہ جو ان کو ضرورت ہے وہ دیں، اس میں زیادہ فائدہ ہے. جی. سید سمیر صاحب کا ایک سوال مفتی صاحب بہت اہم ہے. انہوں نے کہا کہ حج بدل کے طور پر اگر کسی کو بھیجنا چاہیں تو اس کی کیا صورت ہو سکتی ہے، اور حج بدل یعنی اس کی فضیلت کیا ہے؟ دیکھیے فضیلت تو یہی ہے کہ جس کی طرف سے آپ حج کو بھیج رہے ہیں اس کا حج انشاءاللہ تعالی ادا ہو جائے گا اس کی طرف سے، اور اللہ قبول کرے گا انشاءاللہ تعالی. باقی طریقہ کار یہی ہے کہ جس کو آپ حج بدل کے لیے بھیج رہے ہیں اسے اچھی طرح سمجھا دیں، اچھی طرح اسے معلومات ہونی چاہیے کہ جب وہ تلبیہ کہے تو جس کی طرف سے حج کر رہا ہے اسی کی طرف سے تلبیہ کہے، اور جب وہ جو بھی ارکان ادا کرے اسی کی نیت کرے کہ میں فلاں کی طرف سے یہ ارکان ادا کر رہا ہوں. اس طریقے سے جب وہ کرے گا تو انشاءاللہ تعالی اس کی طرف سے حج اس کا مکمل ہو جائے گا. حجرہ بیگم ہے کرناٹک سے. جی حجرہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا؟ میرے 3 سوال ہیں. ہاں پہلا سوال، تہجد کی نماز کس طرح سے ادا کرنا؟ یہاں کے ہر سورہ کے بعد اللہ کے بعد ایک سورت کے بعد اس میں قل هو اللہ کا ایک سورہ ملانا چاہیے یا نہیں؟ دوسرا سوال، جب ہم کچھ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشنے کے لیے کہتے ہیں یا ہمیں نذرانہ پیش کرتے ہیں تو کس طرح سے احترام کے ساتھ پیش کرنا چاہیے؟ ذرا تھوڑا تفصیل سے بتا دیجیے. تیسرا سوال، جب ہم عمر کے لحاظ سے اگر روزہ نہیں رکھ پاتے ہیں تو اس کا کفرانہ کس طرح ادا کر سکنا ہے؟ اس طرح بتا دیجیے، ٹھیک ہے، بہت فائدہ ہوگا مجھے. ٹھیک ہے. دیکھیے اگر عمر زیادہ ہو گئی اور آگے ٹھیک ہونے کی امید بھی نہیں ہے، ایسی پوزیشن ہے روزہ رکھنے کی طاقت بھی نہیں ہے، تو اس کا فدیہ، ایک روزے کا فدیہ 1.25 کلو گیہوں یا اس کی قیمت، اور ہر روزے کے بدلے 29 کا مہینہ ہو تو 29 روزے کے بدلے، 30 کا مہینہ ہو تو 30 روزے کے بدلے، جتنے روزے اس سال ہوں اتنے روزوں کے بدلے جو ہے ہر روزے کے بدلے 1.25 کلو کی قیمت آپ جو ہے گیہوں کی ادا کر دیں. انشاءاللہ تعالی فدیہ ادا آپ کا ہو جائے گا. اور کیا کہتے ہیں جی تہجد میں جو ہے وہ انہوں نے بتایا کہ ایک سورہ کوئی پڑھنے کے بعد قل اللہ پڑھنا ضروری ہے ہر رکعت؟ ہاں نہیں، کوئی ضروری نہیں ہے. سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے بعد کوئی بھی سورت پڑھ لیں ہر رکعت میں، بس آپ کی نماز ہو جائے گی. کوئی سورہ اخلاص ضروری نہیں ہے.
रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शने का, कुरान पाक हदिया करने का तरीका? असल तो नियत है, आप नियत कर लें कि मैं फ़लाँ को इसका सवाब पहुँचाना चाहती हूँ, पहुँच जाएगा। दुआ करें तो अल्लाह से दरख्वास्त कर दें, पहले अल्लाह की हम्द व सना, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद, फिर अल्लाह से दुआ कर दें कि या अल्लाह मैंने जो कुछ भी पढ़ा इसमें जो गलती हो माफ़ फरमा, जो सही पढ़ा गया इसको कबूल फरमा कर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका सवाब पहुँचा, या जिसको भी पहुँचाना चाहते हैं अल्लाह से दरख्वास्त कर दें, इंशाअल्लाह पहुँच जाएगा। जी, एक छोटी सी बात है मुफ्ती साहब, आपकी रहनुमाई और बल्कि थोड़ी सी तस्हीह अगर हो जाए तो ये ज़रूरी इसलिए होती है, मेरी क्या बिसात कि मैं किसी लफ्ज़ पे कोई खुदा न खास्ता गिरफ्त करूं, जैसे फ़िदिया होता है, बहुत से लोग इसको कुफराना कहते हैं, तो सही लफ्ज़ फ़िदिया है, कुफराना कहना? नहीं, कुफराना तो लफ्ज़ यहाँ फिट बैठता ही नहीं है जी। ये फ़िदिया ही इसको कहा जाए, या बदला कह सकते हैं हम अपनी ज़ुबान में कि रोज़ों का बदला, लेकिन कुफराना ये कोई वो नहीं है। कफ़ारा अलबत्ता लफ्ज़ आता है कि रोज़ों का कफ़ारा, तो कफ़ारा ये नहीं है, ये तो फ़िदिया ही कहलाएगा। कफ़ारा तो वही होता है कि अगर रोज़ा किसी वजह से जानबूझकर तोड़ दिया बग़ैर उज़्र के तो उसके बदले 60 रोज़े लगातार रखने पड़ेंगे, वो रोज़े का कफ़ारा है। ये कफ़ारा नहीं है, इसे फ़िदिया ही बोलेंगे। और कुफराना तो लफ्ज़ यहाँ ठीक है ही नहीं किसी भी एतबार से। जी, हमीरपुर से उबैदा साहब, बताएं बहन आपका सवाल क्या है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपका मैंने ये प्रोग्राम देखा और मेरे घर वालों ने भी मना किया, मगर मैं नमाज भी उसी टाइम है और मैंने, मेरे दिल ने नहीं दिया कि हाँ सुनूं, लगाव इतना है तो मैंने सुना। उसकी मतलब क्या गुनहगार ज्यादा हो जाऊंगी? क्योंकि ऐसा कि कौन सी चीज में मेरी कमियां हैं जो सुनने में मेरे लिए अच्छा हो जाए। और तो दूसरी बात ये है कि कहते हैं कि जिसमें मेरी दुआएं कबूल हो जाती हैं, मेरे कुरान का वास्ता लेके तो अल्लाह मेरी दुआएं कबूल करती हैं। तो कहते हैं, कुछ लोग कह देते हैं कि जिसकी यहाँ कबूल होती है वो महशर के दिन के लिए परेशान हो जाएगा। तो इसके लिए मुझे बताओ, मैं मायूस होती हूँ। और दूसरा ये कि मुसलमान के ऊपर जितना जुल्म है, तो अगर ये जैसे ये चल गया है किराना, वास्ता देकर बद्दुआ करना किसी। जी ठीक है। आप पहला सवाल जो है आपका, घर वाले क्यों मना करते हैं? मुफ्ती साहब, चूँकि वक्त दुआ है, लगता है उनकी कॉल डिस्कनेक्ट हो चुकी है। आपसे गुजारिश है कि जो आपको समझ में आया उस हिसाब से उनकी रहनुमाई। हाँ, देखिए, एक बात यह है कि ये दीन को समझना ये भी एक ज़रूरी चीज़ है। तो औरतें चूँकि जमात से तो नमाज़ पढ़ती नहीं हैं, अपनी अलग पढ़ती हैं, तो बाद में नमाज़ पढ़ लें, कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन अगर किसी और वजह से शौहर रोक रहे हैं, यानी कोई ऐसी ज़रूरी चीज़ है, तो फिर उनकी बात भी मान लेना चाहिए या उनको समझा देना चाहिए कि मैं अगर नमाज की वजह से कह रहा है तो आप कहते हैं नमाज में बाद में पढ़ लूँगी, और आपको पढ़ना भी चाहिए नमाज बाद में। जी, और इल्तिमास है कि दुआ खैर फरमा दे। दूसरे सवाल की तो चूँकि समझ में नहीं आया, लिहाजा माजरत है, आमीन कह के दुआ में शामिल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फीह, अल्हम्दुलिल्लाहि कुल्लुहु वश्शुक्रु लिल्लाहि कुल्लुहु, अल्हम्दुलिल्लाहि जमीआ, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह वक़िना अज़ाबन्नार। रब्बिग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुअ्मिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। या अल्लाह, हम सब के सग़ीरा कबीरा तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा। या अल्लाह, हम तमाम की तमाम ख़ताओं से दरगुज़र फरमा। या अल्लाह, हम सब की मग़फ़िरत फरमा कर जन्नतुल फ़िरदौस में दाखिल फरमा। या अल्लाह, जहन्नम से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, जिन जिन कॉलरों ने हमसे दुआओं के लिए कहा है या लिखा है या जिनका हमारे ऊपर हक़ है, उन तमाम के हक़ में हमारी दुआ को कबूल फरमा। या अल्लाह, जो बीमार हैं उनको शिफ़ाए कामिला आजिला अता फरमा। जो बेरोज़गार हैं उनको हलाल रिज़्क़ नसीब फरमा। या अल्लाह, महज़ अपने फ़ज़ल व करम से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े और दुफ़ैल में हमारी इस दुआ को कबूल व मंजूर फरमा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब, अल्लाह आपको सेहत व सलामती दे, इन दुआओं को शरफ़ क़बूलियत अता करे। वो बेशक अलीम व ख़बीर है, इंसान की शहरत से भी ज़्यादा करीब है, जो हमारे दिल में है उससे भी बाखबर है, जो ज़ुबान पर है वो भी जानता है। तो वो बातें जो आपकी ज़ुबान अक़दस से मुबारक से अदा हुई, जो दुआएं, उन्हें भी कबूल करे। जो दिल में रहीं, जो अनकही है, वो सब अल्लाह ताला जानता है, बस उनको कबूल कर ले, शरफ़ क़बूलियत अता करे तमाम उम्मत के हक़ में, तमाम लोगों और तमाम इंसानियत के हक़ में। मुफ्ती साहब आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। शुक्रिया अदा करते हुए आपसे इजाज़त लेते हैं। नाज़रीन आपसे भी इजाज़त लेते हैं, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी, लेकिन उससे पहले एक नज़र डाल लेते हैं हमदर्द की उन तमाम मसनूआत पर जिन्होंने रमज़ान मुबारक में ख़ास तौर पर हमारे दस्तरख़ान को और हमारे ज़िंदगी को रौनक बख्शी है। इसमें लेमन स्क्वैश के साथ ऑरेंज स्क्वैश, दोनों फ्लेवर्स बहुत मज़ेदार हैं, बहुत जिसे कह सकते हैं कि अपनी नौयत के अतबार से मुनफरिद हैं। और मुनफरिद तो है हमदर्द का रुअफ़ज़ा, साथ साथ टेट्रा पैक में आप देख सकते हैं कि मैंगो और लीची फ्लेवर में भी मौजूद है, मिल्क शेक भी है और लस्सी भी है। सतीस बगोल के साथ आप ज़ाफ़रान देख सकते हैं, ग्लूकोज़ के साथ आपको हींग नज़र आएगी, मस्टर्ड ऑयल के साथ शरबत खस भी मौजूद है, हनी के साथ नारियल पानी, फिर उसके साथ आप देख सकते हैं कि शरबत खस है, शरबत संदल है, शरबत गुलाब है, रेड रश है, और मसाले जात में अजवाइन, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, स्याह मिर्च और हल्दी पाउडर के साथ सेवियां भी मौजूद हैं। तो आज के लिए इतना ही, इंशाअल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ, सेहत और सलामती दे, और इसी तरह आप सबसे मुलाकात का सिलसिला जारी और सारी रहे। आज के लिए इतना ही, इंशाअल्लाह कल मिलते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Presented by Hamdard, Red Brush and Khalis Spices.